माहिर गया है। कमाल गहरी नजरों से देख रहा था। ऐसे क्या देख रहे हो? इसकी नजरों से जंज हो चुका था। बेटा जी, मैं भी तुम्हारा दोस्त हूँ। सारी दुनिया से अपने दिल की राज छुपा ले, पर मुझसे नहीं छुपा सकता। कमाल इसके साथ आकर बैठ गया। पता क्या उलझन है? वो चंद सेकंड से देखता रहा, फिर इसने सारी बात कमाल को केस सुनाई। चीची, अब क्या करोगे? चुप कर शादी करनी है या जुदा रहना? जुदा होने का सवाल पैदा नहीं होता। तुम्हें मालूम है वो मुझे कितनी अजीज है। इससे पाना मेरी जिंदगी की अवलीन ख्वाहिश है। तुम एक बार फिर अंकल से बात करो, इनको समझाने की कोशिश करो, शायद वो मान जाएं। फायजा बहुत मासूम है, तुम्हारा जरा सी गलती इसकी इज्जत दागदार कर सकती है। इसलिए अंकल को मना। इतने में दरवाजा नॉक हुआ और अदील आ गया। कमाल ने जाकर दरवाजा खोला। अदील इरफान को अपने अपार्टमेंट में देखकर पहले हैरत में मतला हुआ, फिर गर्मजोशी से इसके गले मिला। ओ यार, आज से मिल रहे हो जैसे साल हो गए। दिन को यूनी में ही तो मिले थे। कमाल ने कहा, वो यूनिवर्सिटी थी, ये घर है। क्यों इरफान? इसने हाथ में उठाए सामान को टेबल पर रखा और दब से सोफे पर ढेर हो गया। जल्दी से अंकल को मना लो, ये ना हो वक्त हाथ से निकल जाए। कमाल ने सिलसिल कराम वहीं से जोड़ा। नहीं मानते वो, अब मैं क्या कहूँ इन्हें? अपनी दौलत पर गुरूर है। इरफान ने गुस्से से, क्या बात हो रही है? मुझे कोई बताना पसंद करेगा? अदिल इनकी बातों पर गौर कर रहा था, मगर कुछ भी इसके पले न पड़ा। इरफान के फादर इसका रिश्ता इसकी कजन से करना चाहते हैं और जैसे ये पसंद करते हो तुम जानते हो। कमाल ने जवाब दिया। क्या इरफान, तुमने इन्हें फायजा के बारे में बताया? इरफान ने हल्का सा इस्तेमाल सरा। फिर क्या कहा अंकल ने? नहीं मानते वो फायजा पर। 2 बार बात कर चुका हूँ और वो फायजा कहती है तुम जहाँ वालिदैन चाहते हैं वहीं शादी कर लो। कुछ समझ नहीं आ रहा मुझे। इसने बेबसी से सर हाथों में गिरा लिया। सब बेहतर हो जाएगा, तुम शान मत हो। कमाल ने इसे सली दी। हाँ ठीक होगा, मैं जानता हूँ अपने पापा को, बहुत जिद्दी हैं, कभी भी बात नहीं मानेंगे। और अगर मैं शादी करके इसे घर ले भी आऊँ तो भी इसे कबूल नहीं करेंगे। आज से पहले इन दोनों ने इरफान को कभी इतना परेशान नहीं देखा था। परेशान मत हो, अल्लाह बेहतर करेगा। वो दोनों से सली देने लगे। जिसे चाहा जाए इसे पाया न जाए ये जरूरी तो नहीं। हर जख्म किसी को दिखाया जाए ये जरूरी तो नहीं। जिन नजरों को बातें है मुनफरिद नजर आता है इसे दिल में बसाया जाए ये जरूरी तो नहीं। वो तो चांद है, ठंड से इसकी जल जाऊंगी मैं। ऐसे हाथ लगा जाए ये जरूरी तो नहीं। आंखें बंद करने से जिसका दीदार हो जाए इसे पास बुलाया जाए ये जरूरी तो नहीं। कुछ लोग यूं ही हाथ होते हैं निमराए, हर किसी को अपना बनाया जाए ये जरूरी तो नहीं। रात को स्याही हर तरफ बह रही थी। वो न जाने कब से छत पर खड़ी थी, हर चीज से बेनियाज, जैसे वहां इसके अलावा करवा कोई और न हो। हवा की वजह से बालों की झंडिटें चेहरे पर आ गई, जिन्हें पीछे हटाने की इसने जहमत न की। इसने इरफान को कह दिया था वालिदैन का कहना मान लो जहाँ वो शादी के कहते हैं, मगर अब इसके दिल से उठती हल्की सी ठेस जो इससे बर्दाश्त से बाहर होती जा रही थी। क्या मेरे लिए माँ बाप की जुदाई कम थी? इनका दुख कम था जो अब इरफान को याद कर करके रोती रहूं, मैं तड़पती रहूं? आंसू की एक जड़ी इसकी आंखों से बह निकली। मेरे अल्लाह मुझ पर रहम कर, तेरी आजमाइश में ना डाल, इतनी आजमाइश में ना डाल जो मैं बर्दाश्त न कर सकूं। आहिस्ता आहिस्ता चलती नीचे अपने कमरे में आई। आयजा हर चीज से बेखबर नींद की वादी में उतरी हुई थी। कितना इतना सुकून है ना इसके चेहरे पर। बहुत खुशनसीब हैं वो लोग जो मोहब्बत नहीं करते। काश आयजा तुम प्यार ना हो और अगर कहो जाए तो जुदाई ना मिले, आमीन। उसके लिए दिल से दुआ करके वाशरूम तरह बड़ी वजू करके कमरे में आई, जहाँ नमाज डालकर नमाज तहज्जुद की नीयत बांधी। नमाज पढ़ के इसने दुआ के लिए हाथ उठाए, आंसू भरा इसका चेहरा भिगोड़ रहे थे। या अल्लाह तू दिलों का हाल जानता है, मेरे रब मुझ पर रहम करे। मैं बहुत कमज़ोर और लाचार हूँ, मुझे सब्र अता फरमा, मुझे अपनी हर आजमाइश की पूरी करने की सलाहियत अता फरमा। या अल्लाह, अपनी मोहब्बत के लिए दुआ मांगने से पहले ही वो अश्कियों से रोने लगी। हाँ, ये मोहब्बत ही है कि वो इंसान को बेबस कर देती है, पत्थर से पत्थर दिल भी मोम हो जाता है। वो दुआ मांग कर उठी और जानमाज तय करके अलमारी में रखी खुद बिस्तर पर लेट गई। इसे अपने अंदर ठंड सी उतरती महसूस हुई। पहले वाली बेचैनी तरदाद अब खत्म हो गया था। थोड़ी ही देर में वो नींद की वादियों में उतर गई। अगले दिन यूनिवर्सिटी में इरफान फायजा को देखकर बेख्तियार इसके पास चला गया। फायजा लो यू सो मच। वो इसके हाथ पकड़कर अपनी मोहब्बत का इजहार कर रहा था जो ना जाने इससे पहले वो कितनी बार कर चुका था। मगर फर्क इतना था, पहले वो मुस्कुराकर कर रहा था मगर आज इसकी आंखें नीम थी। वो भी रोने लगी थी। जो सुकून इसे मिला था इसे वो अब कहीं गायब हो गया था। सामने घुटनों के बल बैठा शख्स इसे कमजोर बना रहा था। तुम भी मुझसे प्यार करती हो ना? इसने रोते हुए इस बाप में सर हिलाया। वो इससे शादी करूंगी ना? इसने फिर भी हाँ में सर हिलाया। चादर डलाकर कंधों पर आ गई। इरफान ने उठकर इसके सर पर चादर रखी। हम कोर्ट मैरिज करेंगे फायजा। इरफान की बात सुनकर जैसे इसकी समातों में किसी ने बम फोड़ दिया। नहीं, झटके से इसने अपना हाथ छुड़ाया। फायजा, पापा कभी नहीं मानेंगे और तुम्हारा छोड़ना मेरे बस की बात नहीं है।
تم نے ایسا سوچا بھی کیوں کہ میں چھپ کر شادی کر لوں گی تم سے؟ میرے بھائی نے اپنی سب خواہشوں کا گلا گھونٹ کر ہماری خواہشیں پوری کی، ہمیں پڑھایا، ہمیں اس دنیا میں جینے کا ڈنگ سکھایا۔ میں ان کا مان توڑ دوں؟ نہیں عرفان، مجھے جدائی منظور ہے، مگر میں مطلب پرست نہیں ہوں کہ اپنی خوشیوں کے لیے بھائی کا مان توڑ دوں تاکہ وہ کبھی عائزہ پر بھی اعتبار نہ کر سکے۔ وہ چادر میں منہ چھپا کر پھوٹ پھوٹ کر رو رہی تھی۔ وہ اب نارمل ہو چکی تھی، خاموشی سے بیٹھے اب وہ آنے والے وقت کے لیے خود کو تیار کر رہے تھے۔ میں مجبور نہیں کروں گا تمہیں، وہ اس کی آنکھوں میں وہ اذیت دیکھ چکی تھی جو وہ خود اس وقت محسوس کر رہی تھی۔ اتنے میں ماہی اور تانیہ بھی آ گئے۔ مسکان اپنی کسی رشتہ دار کی شادی میں کی وجہ سے چھٹی پر تھی۔ سب فرینڈ کو پتہ چل گئی کہ عرفان کے پاپا اس کی شادی کسی اور سے کرنا چاہتے ہیں۔ ہم نے ڈسٹرب تو نہیں کیا تم دونوں کو؟ ماہی بولی۔ نہیں، رونے کی وجہ سے اس کی آواز بھاری ہو گئی تھی۔ ماہی نے اسے غور سے دیکھا اور پھر عرفان کو دیکھا، دونوں کے چہرے اترے ہوئے تھے۔ ماہی کو بے اختیار دونوں پر ترس آیا۔ کاش میں تم دونوں کی مدد کر سکتی۔ مسکان نہیں آئی کیا؟ دونوں منہ کی خاموشی دیکھ کر فائزہ نے پوچھا۔ نہیں، اس کی کسی کزن کی شادی ہے، تانیہ نے کہا۔ کمال اور عدیل کہاں ہیں؟ تانیہ نے پوچھا۔ معلوم نہیں، فائزہ نے جواب دیا۔ اوکے، میں ان دونوں کو دیکھتی ہوں۔ تانیہ کے جانے کے بعد ماہی نے بات کا آغاز کیا۔ اب کیا فیصلے ہے تم دونوں کا؟ کون سا فیصلہ؟ کیسا فیصلہ ماہی؟ جب جدائی لکھی جا چکی ہے تو فیصلے نہیں کیے جاتے۔ جدائی مقدر ہے۔ وہ آنکھوں میں آئی نیمی صاف کر کر جانے لگا۔ ماہی نے آہستہ سے اس کا ہاتھ تھام کر اس طرح کی کوئی الفاظ نہیں تھے جو اسے کہتی۔ وقت گزرتا جا رہا تھا، دن ہفتوں میں بدل رہے تھے اور ہفتے مہینے میں، مگر اس کی گھر والوں سے ناراضگی میں کوئی کمی نہیں آئی۔ وہ صبح سویرے یونیورسٹی چلا جاتا اور رات گئے گھر واپس لوٹتا۔ گھر آ کر وہ پوری رات اسٹڈی میں جا کر گزار دیتا یا ٹیریس پر کھڑے ہو کر سگریٹ پھونک میں رات گزار جاتی۔ آج اس کا لاسٹ پیپر تھا۔ وہ معمول کے مطابق رات کو دیر سے گھر واپس آیا، مگر مسز جاوید کو لاؤنج میں دیکھ کر اس سے پہلے تو حیرانی ہوئی، مگر پھر وہ خود نارمل ظاہر کرتے ہوئے وہ سیڑھیاں چڑھنے لگا۔ رکو بیٹا، مسز جاوید کی آواز نے اسے بڑھتے قدم روک دیے۔ وہ پیچھے مڑ کر ان کی طرف دیکھنے لگا۔ مجھے تم سے بات کرنی ہے، یہاں آ کر بیٹھو۔ وہ نیچے آ کر ان کے کچھ فاصلے پر بیٹھ گیا۔ جی ماں چاہے جیسی بھی ہو بیٹا، مگر اولاد کے لیے اس کا دل بہت حساس ہوتا ہے، بہت نرم ہوتا ہے۔ آخر کب تک ایسا چلے گا؟ ان کی برداشت جواب دے چکی تھی۔ نازو پلے اپنے بیٹے کو اس طرح نہیں دیکھ سکتی تھی۔ سگریٹ کی زیادتی سے اس کے ہونٹ کالے ہو گئے تھے، آنکھوں کے نیچے گہرے ہلکے اور سوجے ہوئے بٹن اس بات کی گواہی دے رہے تھے کہ رات کو جاگنے کا اثر ہے۔ جب تک مجھے اپنی پسند نہیں مل جاتی میں خود کو تکلیف دیتا رہوں گا۔ نہیں بیٹا، مسز جاوید اندر تک گل گئی۔ اوکے، میں کرواؤں گی اس سے تمہاری شادی میں جاؤں گی رشتہ مانگنے۔ خدا کے لیے خود کو اذیت مت دو۔ مگر پاپا، اس کی سوئی اب بھی پاپا پر اٹکی تھی۔ ان کو میں سمجھا لوں گی، تم فکر نہ کرو، میں اور ظلم برداشت نہیں کر سکتی۔ او ماما، یو آر گیڈ۔ وہ ان کے قدموں میں بیٹھ گیا۔ کب لے کے جاؤ گے ان کے گھر؟ وہ آنسو صاف کر کے بولی۔ جب آپ کہیں ماما آپ اس سے ملیں گی تو آپ کو یقین آئے گا، وہ واقعی بہت ہی معصوم، مجھے معلوم ہے میرے بیٹی کی پسند اعلیٰ ہوگی۔ اس کی آنکھوں سے خوشی پھوٹ رہی تھی اور مسکراہٹ جیسے لبوں سے چپک گئی ہو۔ دل میں وہ اس کی دائمی خوشی کے لیے دعا گو تھی۔ کیا ہوش میں تو ہو تم؟ اس لڑکی کے گھر رشتہ مانگنے جاؤں گی؟ مسز جاوید نے ان سے فائزہ کے گھر جانے کی بات کی تو وہ بڑک ہی اٹھے۔ ہاں جاؤں گی، میں اپنے بیٹے کو مرتا نہیں دیکھ سکتی۔ آپ کی آنکھوں میں بہن کی محبت کی پٹی بندھی ہے، میں ماں ہوں، میرا دل اس کی حالت دیکھ کر تڑپتا ہے، مسز جاوید نے آنسو صاف کرتے ہوئے کہا۔ تم چاہتی ہو یہی ہو کہ میں نجمہ سے قطع تعلق کر لوں، کومل جو رہنے آتی ہے وہ بھی نہ آئے۔ ایک بار اپنے بیٹے کے بارے میں سوچیں جاوید، وہ چند ماہ میں ہی کتنا کمزور ہو گیا ہے، رنگت زرد پڑ گئی ہے اس کی۔ اپنی اولاد، بس مجھے مت سمجھاؤ، سب جانتا ہوں میں، جو جی میں آئی کرو تم ماں بیٹے، مگر مجھ سے امید مت رکھنا کہ میں مڈل کلاس لوگوں کے گھر جاؤں گا یا ان سے کوئی رشتہ یا تعلق بناؤں گا۔ اپنا غصہ دروازے پر نکال کر اسٹڈی میں چلے گئے۔ میں تو باپ بیٹے کے درمیان چکی کی طرح پس رہی ہوں، بیٹے کی مانو تو باپ ناراض، باپ کی مانو تو بیٹا، یا اللہ ہمارے لیے آسانیاں پیدا کر۔ وہ بے بسی سے ہاتھ اٹھا کر دعا مانگنے لگی۔ موسم کافی خوشگوار تھا۔ عائزہ کو کالج اور ولید کو کام پر روانہ کرنے کے بعد گھر کی تفصیلی صفائی میں جٹ گئی۔ عائزہ کے کالج جانے سے پہلے وہ گھر کو شیشے کی طرح چمکا چکی تھی۔ واہ آپی، آپ نے تو کمال کر دیا، گھر کا نقشہ ہی بدل دیا، عائزہ نے تعریف کی۔ ہاں مگر میری تھکن سے برا حال ہے، اب میں غسل کر لوں؟ تم ایک کپ چائے کا بنا دو میرے لیے۔ فائزہ نے کاٹن کا پرنٹڈ سوٹ نکالا اور واش روم کی طرف بڑھ گئی اور عائزہ کچن کی طرف بڑھی۔ ابھی اس نے کیتلی میں چائے کا پانی رکھا ہی تھا کہ ڈور بیل بجی۔ بھائی کے آنے کا تو وقت نہیں، پتہ نہیں کون ہے۔ وہ دوپٹہ سر پر درست کرتے ہوئے گیٹ کی طرف بڑھی۔
दरवाज़ा खोलकर सामने एक नफीस सी औरत, एक मॉडर्न सी लड़की थी। आप कौन? आयशा ने पूछा। ये फाइजा का घर है, लड़की ने पूछा। जी, अंदर आए। आयशा दरवाजे के सामने से हटी। इसने दोनों को गेस्ट रूम में बिठाया और फाइजा को बुलाने चली गई। आयशा ने इसे मेहमानों की आमद को बताया। वकील बालों को क्लिप में जगती गेस्ट रूम की तरफ बढ़ी। माही को देखकर खुशगवार हैरत हुई। अस्सलाम वालेकुम। माही से मिलकर मिसेस जावेद से मिली। वालेकुम अस्सलाम। मिसेस जावेद को काफ़ी सलजी हुई लगी। माही ने मिसेस जावेद का तारफ़ करवाया। वो इनसे काफ़ी देर बातें करती रही और फिर किचन की में चली गई, जहाँ आयशा चाय और दूसरी लवाजमात तैयार कर रही थी। क्या कर रही हो? कुछ तैयार किया? फायदा ने इससे पूछा। हाँ, कबाब तल रही हूँ। भाई को कॉल की है, वो बाकी चीज़ें ले आएंगे, बस आने वाले हैं। वो मसरूफ से लहजे में बोली। आगे भाई। बेल की आवाज़ पर फायदा बोली। इसने जाकर गेट खोला। फ्रेश होकर वरीद मेहमानों के कमरे की तरफ बढ़े। तारफ़ वगैरह के बाद मिसेस जावेद असल बात की तरफ की हिम्मत बांध रही थी। जब फायजा और आयशा चाय, कबाब, नीमको और बाकी लवाज़ात के साथ हाजिर हुई, इन दोनों के जाने के बाद मिसेस जावेद ने अपनी आने का मकसद बताया। क्या खिचड़ी पक रही है अंदर? आयशा और फायजा बाहर खड़ी अंदर होने वाली मीटिंग के नतीजे का बड़ी बेताबी से इंतजार कर रही थी। मुझे क्या पता, मैं खुद बाहर खड़ी हूँ। फायजा के होंठों पर शर्मीली सी मुस्कान छा गई। सदके ना उतार लूँ आपका? क्यों? नजर न लग जाए कहीं आपके अंदर की खुशी आंखों और होंठों से फूट रही है। आयशा ने गहरी नजर से इस पर डालते हुए, चल छोटी, मैं बहुत बातें बनाती हो। हाँ, फायदा ने इसकी कान खींचे। आप ही। इसने अपने कान छुड़ाए। काफी देर बाद माही कमरे से आई। फायदा तुम्हें अंदर बुला रहे हैं। माही ने फायदा से कहा। मैं भी आ जाऊं? आयशा ने जल्दी से कहा। हाँ हाँ, आ जाओ। तीनों अंदर गई। फायदा को मिसेस जावेद ने अपने पास बैठाया और उंगली से सोने की अंगूठी उतार कर फायदा की उंगली में बना दी। मिसेस जावेद इसे बहुत प्यार कर रही थी और वह शर्माई लिचकाई सी बैठी थी। आयशा और माही बहुत खुश थे और वरीद भी अपनी बहन की खुशी पर खुश था। अरे, ये कॉल क्यों नहीं उठाती? कौन है? मिसेस जावेद इसकी बार बार बजी मोबाइल से तंग आकर बोली। वो दोनों फायजा लोगों के घर से होकर अपने घर जा रही थी। आपका बेटा है आंटी, तो कॉल उठाओ इसकी, वो परेशान होगा। मिसेस जावेद को सी फिक्र सताने लगी। हाँ हाँ। मोबाइल पर फिर बीप हुई। इसने जल्दी से कॉल भी की। हेलो माही, कॉल क्यों नहीं उठा रही तुम? कहाँ हो आप लोग? क्या कहा फायदा के घर वालों ने? इसने एक ही सांस में कहीं सवार किए। वो इरफान, दरअसल बात ये। माही प्लीज, जो बात है जल्दी बताओ। इसकी बात काट कर बोला। इरफान, मैं कैसे तुमको बताऊं? माही, मेरा दिल बंद हो रहा है, प्लीज मुझे और मत आजमाओ। इरफान रो देने का था। हाँ हाँ, परेशान हो गया। फायदा के घर से हाँ हो गई है। माही ने इसे और परेशान करना मुनासिब न था। माही, तुम सच कह रही हो? हाँ। मैं तुम्हें कैसे बताऊं मैं कितना खुश हूँ। मैं हवा में उड़ रहा हूँ। इसकी खुशी इसकी आवाज़ से जाहिर हो रही थी। ओके, घर आकर बात करती हूँ, बाय। कॉल बंद करके मिसेस जावेद को इरफान की हालत बताने लगी। वो खुशी से सब दोस्तों को कॉल करके बता रहा था, इसकी मुबारकबाद भी वसूल कर रहा था। बहुत खुशकिस्मत हो तुम और कमाल, अल्लाह तुम दोनों को नजरबंद से बचाए। इरफान ने बताने पर अदील ने कहा। इरफान को वो परेशान से लगा। अदील, तुम भी तो खुशकिस्मत हो, ऐसा क्यों कहते हो? कुछ नहीं, तुम क्यों परेशान होते हो? अपनी खुशी को महसूस करो। अदील ने कॉल डिस्कनेक्ट कर दी। बार बार कॉल मिलाने पर अदील का नंबर मसरूफ जा रहा था। इरफान को इसने गहरी खामोशी में धकेल दिया। आखिर अदील को क्या हुआ? वो तो कभी सीरियस नहीं होता, फिर इतनी बड़ी खुशी पर इसका मूड ऑफ। वो गाड़ी की कीज उठाकर पोर्च की तरफ बढ़ा। इसे अभी अदील से मिलना था। अपार्टमेंट में पहुंच के इसने डोरबेल बजाई। थोड़ी देर बाद अदील ने दरवाजा खोला। क्या हुआ अदील, तुम कॉल पर इतने परेशान थे? इसने अंदर दाखिल होते पूछा। अंदर आके बैठो तो सही, अदील ने मुस्कुराते हुए कहा, मगर ये मुस्कुराहट जबरदस्ती की थी। हाँ, अब बताओ क्या मसले है, क्यों इतने परेशान हो? इरफान ने सोफे पे बैठते हुए बोला। मुस्कान का रिश्ता हो गया है। अदील ने इसकी परेशानी की वजह। क्या? मुस्कान कैसे मान गई रिश्ते के लिए? मुझे पूरी बात बताओ। मुस्कान के रिश्तेदार ही हैं। लड़की ने खुद मुस्कान पर रिश्ते की कहा और मुस्कान भी मान गई है। मंगनी हो रही है इसकी। अरफान ने इसके कंधे पर हाथ रखा। तुमने मुस्कान से पूछा नहीं कि इसने ऐसा क्यों किया? मैं तुम्हारे साथ किस हक से पूछूं? इसने कौन से वादे किए थे मेरे साथ? मैं ही पागल था जो इसकी शरारतें मुस्कुराहट को मोहब्बत समझ बैठा। मगर फिर भी इसे ये तो मालूम था कि तुम इससे में इंटरेस्ट हो। पूछा था इससे, मगर वो कहती है तुम मुझे क्या दे सकते हो? जिंदगी में मोहब्बत के अलावा भी हर ख्वाहिश की ज़रूरत है। मैं 2 दिन की मोहब्बत के लिए अपनी ज़िंदगी तबाह नहीं कर सकती। मुस्कान ऐसे कैसे कह सकती है? इरफान को यकीन करने में मुश्किल हो रही थी, मगर सच्चाई यही थी। वो तसल्ली के 2 बोल भी अदील को न बोल सका। इरफान को इसकी मोहब्बत मिली थी और अदील की मोहब्बत भी छिड़ गई थी।
عرفان کے رشتے کی خبر سن کر اس کی پھوپھو نے اسے قطع تعلق کر لیا اور فائزہ کے رشتے کی خبر سن کر اس کی خالہ ان کے گھر آ گئی۔ بیٹا تم جانتے ہو فائزہ کا رشتہ زیب کے لیے کرنا چاہتی تھی اور تم سے بھی اس بارے میں بات کی تھی، لیکن پھر بھی تم نے اس کا رشتہ کہیں اور طے کر دیا۔ خالہ آپ سمجھنے کی کوشش کریں، آپ جانتی ہی میں بہنوں کے معاملے میں کتنا حساس ہوں، اور یہ فیصلہ میں نے سوچ سمجھ کر اور فائزہ کی مرضی سے کیا ہے۔ آخر زندگی تو اسی کو گزارنی ہے نا۔ تمہاری بات بھی ٹھیک ہے، مگر میں اس کی حالت تھی، اپنی تھی، غیر تو پھر غیر تھی۔ خیر اللہ اس کی نصیب اچھے کرے، آمین۔ ولید نے دل سے کہا۔ زبیدہ مان تو گئی تھی، مگر دل میں حسرت تھی کہ کاش فائزہ میں اپنے زیب کے لیے بیاہ کا لے جاتی۔ فائزہ اور عرفان کی شادی کی تیاریاں شروع ہو گئی تھی۔ آخرکار مہندی کا دن بھی آ پہنچا۔ وہ ہاتھوں میں مہندی کے نقش و نگار بنا رہی تھی اور اس کے پاس بیٹھی لڑکیاں بلند آواز میں گیت گا رہی تھی، جن میں عائزہ بھی شامل تھی۔ وہ ایک لڑکی ڈھولکی بجا رہی تھی، دوسری طرف عرفان خوشی سے جھوم رہا تھا۔ عدیل اپنی پریشانی کو بلا کر اس کی خوشی میں شامل ہوا تھا۔ عدیل اور کمال بنگڑے ڈال رہے تھے، ماہی، تانیہ اور باقی لڑکیاں مہندی کی گیت گا رہی تھی۔ مسز جاوید عرفان کی دائمی خوشی کے بارے میں داغ تھی۔ البتہ جاوید صاحب نے اپنے اکلوتے بیٹی کا مہندی کا فنکشن بھی اٹینڈ کرنا مناسب نہ سمجھا۔ وہ بھی مسز جاوید نے انہیں منع کر فنکشن میں لایا کہ لوگ طرح طرح کی باتیں بنائیں گے، مگر پھر بھی وہ منہ لٹکا کر ایک جگہ بیٹھ گئے۔ بارات کا فنکشن ہال میں تھا۔ نکاح کے بعد عرفان اور فائزہ کو اسٹیج پر لایا گیا۔ ریڈ اور سلور کلر کے لہنگے میں چہرے پر کیے میک اپ، خوبصورت میک اپ میں وہ کوئی پری معلوم ہو رہی تھی۔ چہرے پر شمیری سی مسکان اس کے حسن کو اور زیادہ نکھار رہی تھی۔ عرفان بھی اس سے کم نہیں لگ رہا تھا۔ مسز جاوید بار بار دونوں کی نظریں اتار رہی تھی۔ مرید لوگوں کی طرف سے اس کی خالہ زیب اور فائزہ تھی اور فائزہ کی دوست وغیرہ، ان کا کوئی رشتہ دار نہیں تھا۔ البتہ جاوید صاحب کے ہاں سے کافی رشتہ دار اس فنکشن میں شامل تھے۔ عدیل ایک طرف کھڑا مسکان کے خیالوں میں کھویا ہوا تھا۔ اس کی شرارتیں کہہ کے سب یاد اس کے ذہن میں آ رہی تھی، مگر پھر بھی وہ ہونٹوں پر بناوٹی مسکراہٹ سجائے ہوئے تھا۔ اور کمال تانیہ کو تاڑ رہا تھا، جو عائزہ اور ماہی کے ساتھ بیٹھی باتیں کر رہی تھی۔ بہت خوبصورت لگ رہی ہے، اور عرفان نے چپکے سے اس کے کان میں سرگوشی کی۔ وہ سب دیکھ رہے ہیں، وہ بار بار اس سے دیکھنے پر بولی۔ تو کیا ہوا، میں اپنی بیوی کو دیکھ رہا ہوں۔ عرفان پلیز بعد میں جی بھر کے دیکھے گا، مگر ابھی سامنے دیکھیں۔ اس نے استقدار آہستہ خاموشی کے سرگوشی کی گئی۔ عرفان نے بمشکل اس کی بات سنی۔ ایک شریر سی مسکراہٹ اس کے لبوں پر چھو گئی۔ فائزہ کے لیے یہ احساس ہی کافی تھا کہ اب عرفان اس کا ہے، صرف اس کا، اور رب کی اس عنایت پر جتنا بھی شکر کرتی کم تھا۔ کمرے میں دلہن بنی بیٹی ارد گرد کا جائزہ لے رہی تھی۔ پورا کمرہ گلابوں کے پھولوں سے سجایا ہوا تھا۔ دروازہ کھلنے کی آواز سن کر وہ سیدھی ہو کر بیٹھی اور دوپٹہ آگے کر کے گھونگھٹ نکال لیا۔ السلام علیکم۔ عرفان نے اسے کچھ فاصلے پر بیڈ پر بیٹھ کیا۔ فائزہ نے آہستہ سے سر ہلا کر سلام کا جواب دیا۔ اس کی دھڑکنیں اس کے پاس بیٹھنے پر بے قابو ہو رہی تھی۔ اب تو اجازت ہے نا جی بھر کے دیکھنے کی۔ عرفان نے ہاتھ بڑھا کر اس کا گھونگھٹ اٹھایا۔ اس نے شرم سے سر جھکا لیا۔ ایک حقیر سا تحفہ تمہارے لیے۔ اس نے ڈبیوں میں سے سونے کا نازک سا لاکٹ نکالا۔ پہنا دوں؟ عرفان نے اجازت چاہی۔ نہیں، میں پہن لوں گی۔ ہاں ہاں ٹھیک ہے۔ وہ اس کے چہرے پر شرم کی سرخی دیکھ کر مسکرا رہا تھا۔ یہی بات تو فائزہ کی اسے اچھی لگتی تھی۔ اس نے آگے بڑھ کر فائزہ کو باہوں میں لے لیا۔ سجدے کیے ہیں، لاکھوں لاکھوں دعائیں مانگی، پایا ہے میں نے جی پھر تجھے۔ آئی لو یو میری جان، میں تمہیں بہت خوش رکھوں گا، کبھی تم میں مجھ سے شکایت نہیں کرو گی۔ کمرے میں عرفان کی ہلکی سی سرگوشی گونجی۔ اس نے عرفان کے سینے پر سر رکھ کر آنکھیں موند دیں۔ ایک ننھی سی خواہش جو کب سے ان دونوں کے دل میں پل رہی تھی، آج پوری ہوئی تھی۔ ان کے دل کی ہر حسرت پوری ہو گئی تھی، ان کا ہر خواب تعمیر پا گیا تھا۔ جب عرفان کی آنکھ کھلی تو وہ آئینے کے سامنے کھڑی بال بنا رہی تھی۔ وہ آہستگی سے اٹھا اور اس کے پیچھے کھڑا ہو گیا۔ ان بالوں کی مہک، واہ! وہ اس کے بالوں میں اپنا منہ چھپانے لگا۔ پیچھے ہٹے، مجھے بال بنانے دیں۔ وہ اپنا آپ چھڑاتی ہوئی بولی۔ بالکل بھی نہیں، پلیز عرفان۔ وہ دیوار کے ساتھ جا لگی۔ عرفان اور اس کے بیچ 2 انچ کا فاصلہ تھا۔ وہ گستاخی کرنے لگا جب دروازے پر دست ہوئی۔ اس نے شکر کا کلمہ پڑھا۔ صبح صبح سارے رومانس کا ستیہ ناش کر دیا۔ وہ بڑبڑاتے ہوئے دروازے کی طرف بڑھا۔ فائزہ اٹھ کی ہے؟ مسز جاوید دروازے کے سامنے گئی۔ جی اٹھ کی ہے، آ کر ناشتہ کر لو، ٹھنڈا ہو جائے گا، یا کمرے میں بھجوا دو؟ نہیں، ایک ساتھ کریں گے۔ اوکے۔ وہ نیچے چلی گئی۔ عرفان اس پر ایک نظر ڈالتا شاور لینے چلا گیا۔ وہ دونوں ناشتے کی ٹیبل پر پہنچے، جہاں مسز جاوید انہی کا انتظار کر رہی تھی، جبکہ جاوید صاحب ماتھے پر تیور چڑھا کر اپنے کمرے کی طرف بڑھ گئے۔ عرفان کو برا تو لگا، مگر وہ خاموش ہو گیا۔ گڈ مارننگ بیٹا، مسز جاوید نے خفت مٹانے کے لیے کہا۔ گڈ مارننگ۔ وہ مسکراتے ہوئے کرسی پر بیٹھ گئی۔ فائزہ نے مسز جاوید سے باتیں کرتے ہوئے ناشتہ کیا۔
मगर अरफान का दिल व दिमाग जावेद साहब के रवैये के बारे में सोचकर उदास था। अगर पापा का रवैया फायजा के साथ ठीक ना हुआ तो मैं फायजा को लेकर यहाँ से दूर ले जाऊंगा। 2 वक्त की रोटी तो मैं दे सकता हूँ इसे, मगर घर इसके साथ नाइंसाफी हरगिज़ बर्दाश्त नहीं करूंगा। इसका दिल हर चीज से उच्चाट हो गया था। वो कब से लाइट के आने का इंतजार कर रही थी ताकि जुबैदा खाला के कपड़े प्रेस कर सके, मगर बिजली आने का नाम नहीं ले रही थी। खाला कमरे में गुज़िश्ता दिन की नींद पूरी कर रही थी। वलीद बाहर कहीं गया हुआ था। बिना चाय बनाकर पीती हूँ, सर में कुछ आराम आ जाएगा। वो चलती हुई किचन की तरफ बढ़ी। चाय बनाकर वो कप में डाल रही थी जब इसे महसूस हुआ जैसे कोई इसे देख रहा है। इसे मुड़ को देखा तो ज़ैब किचन के दरवाजे पे खड़ा था। ज़ैब भाई आप? इसने जल्दी से दुपट्टा दुरुस्त किया। मुझे चाय मिल सकती है जी? इसने चाय कप में डलती और कप इसकी तरफ बढ़ाया। इसने सिर्फ 1 कप चाय का बनाया था, ये नहीं चाय। तुम क्या पियोगी? मैं बना लूंगी अपने लिए। नहीं, आधा कप तुम पी लो, आधा मैं। नहीं, मैं जिद नहीं करते। ज़ैब ने इसकी तरफ का बढ़ा है। इसकी ड्रेस से उठती महंगे परफ्यूम की खुशबू आयज़ो को अपने हिस्सार में जिगर रही थी। मुझे नहीं पीनी। वो इसकी साइड से गुजर कर बाहर निकलने लगी थी जब ज़ैब इसका हाथ पकड़ लिया। 2-3 चूड़ियाँ टूटकर जमीन पर गिर गई। ज़ैब भाई मेरा हाथ। वो रोने लगी। इसे रोने से घबराकर इसने हाथ छोड़ दिया। वो आकर अपने कमरे में ओझल हो गया और ज़ैब अपनी जल्दबाजी में खुद को मलामत करने लगा। वो कमरे में आकर काफ़ी देर अपने जख्मी बाजू को देखकर रोती रही, जो चूड़ी लगने की वजह से थोड़ा जख्मी हो गया था। ये ज़ैब भाई ने ऐसे क्यों किया मेरे साथ? इसका दिल ज़ोरों ज़ोरों से धड़क रहा था। वह ज़ैब के बारे में ऐसे वे सोच नहीं सकती थी। वो वलीद से भी 1 साल बड़ा था और वलीद आयजा से 9 साल बड़ा था। आदिल वापस अपने शहर चला गया। वो इसे एसी ऑफ करके कमाल के साथ वापस वक्त गुजार कर रात देर से घर आया। लाउंज में दाखिल होते ही इसकी नज़र सामने सुबह में बटी पड़ी जहां फायजा बैठे सो गई थी, शायद इसी का इंतजार करते हुए। सर एक तरफ को लड़खड़ा था। वो इसके पास आया, गले में वही लाकर जमगा रहा था जो इसे इरफान ने गिफ्ट किया था। इरफान ने आगे बढ़कर इसे बाहों में उठाया और अपने कमरे में आकर बेड पर लुटाया। चेहरे पर आने वाली बालों को पीछे हटाकर काफ़ी देर इसे देखता रहा। सुबह इसकी आंख खुली तो खुद को बेड पर पाया। काफ़ी देर बाद इसे याद आया कि वह तो लाउंज में इरफान का वेट कर रही थी और सो गई थी। अच्छा तो क्या इरफान? वो धीरे से मुस्कुरा दी। वो उठने लगी जब पास लेटे इरफान ने इसका बाजू पकड़ लिया। सो जाओ, सुबह सुबह उठ जाती हो, आराम नहीं है तुम्हें? नींद से वजल आवाज आई। वो वापस लेट गई। सुनो, पापा ने तुम्हें कुछ कहा तो नहीं? एक बार फिर कमरे में इरफान की आवाज। नहीं, मगर इनका रवैया कुछ अजीब सा है। ठीक हो जाएगा, तुम फिक्र मत करो। तुम मेरी फिक्र किया करो। कुछ तौफक के बाद इसने कहा, आपकी क्यों? कहीं कोई लड़की तुम्हारे मासूम शोर पर कब्जा न कर ले। मासूम? इसने लफ्ज़ को खींचा। बहुत बदमाश हैं आप। अच्छा सुनिए, आज मुझे घर लेकर जाएं ना प्लीज़। तैयार हो जाओ, ऑफिस को जाते हुए छोड़ जाऊंगा, वापसी पर लेता हूँ। घर नहीं जाना मुझे। इसने मुंह सो रहा, मजाक कर रहा हूँ, 2 दिन देने की इजाज़त है। वो कोशिश हुई थी, कितने दिन से इसने बिन भाई की याद आ रही थी। वो पहली दफ़ा आज मेके रहने आई थी। वलीद के काम पर जाने के बाद वाइजे के साथ लाउंज में बैठी इसे इरफान नामा सुना रही थी, मगर आयजा मुसलसल किसी सोच में खो जाती। बार बार इसका ध्यान कहीं और चले जाता और ये बात फायजे ने महसूस कर ली। तुम कुछ परेशान हो? बताओ क्या बात है? कुछ नहीं आपी, ऐसे ही बस। बताओ, मैं बहन हूँ तुम्हारी। वो खाला ने जाते हुए भाई से मेरे रिश्ते की बात की है ज़ैब भाई के लिए। तो भाई मुझसे पूछ रहे थे इस बारे में। इसने रुक रुक कर सारी बात फायजा को बताई। तो भाई तुमसे क्या कह रहे थे? यही कि हाले की ख्वाहिश है ये और सिर्फ मंगनी करना चाह रही हैं। शादी पढ़ाई की बात करेंगी और आखिर फैसला करने का हक तुम्हारा है। अच्छा तो तुम क्या चाहती हो? क्या तुम्हें किसी और को? नहीं आपी, इसने फायदा की बात काट कर कहा। तो मुझे वो ज़ैब भाई से डर लगता है, इसने मनमनाती हुई कहा। पागल, क्या वो दरिंदे हैं या जिन भूत? आयजा ने इस दिन की सारी बात फायजा को बताई। इनकी और मेरी उम्र में बहुत फर्क है, वो 22 से भी बड़े हैं आपी। बस यही शिकायत है या कुछ और भी? फाई कह रहे थे कि वो अपने वाहिद रिश्ता जो खाला का है इसे नहीं खोना चाहते, इसलिए वो भी चाहते हैं कि मैं मान जाऊँ। मगर तुम्हारी शादी के बाद तो भाई अकेले रह जाएंगे। अब भाई का भी रिश्ता ढूंढना पड़ेगा। मुझे नहीं करनी शादी। वो शर्मा कर अंदर चली गई। फायजा मुस्कुरा के रहेगी। और रात के बाद घर जा रहा था जब कमाल की कॉल आ गई। हेलो, वाह कमीने, शादी क्या होगी तो भूल ही गया कि तेरे 2 मासूम दोस्त भी हैं जो तेरी याद में आधे पागल हो गए हैं। इसके हेलो के जवाब में कमाल ने नॉन स्टॉप बोलना शुरू कर दिया। ऑफिस की मसरूफियात, 24 घंटे तो ऑफिस में नहीं होता। बेटा बीवी के पल्लू छोड़ दे, संडे को भी तो एक मिस बेल भी नहीं देता। हद होगी है यार, कॉल करके तेरी बकबक सुनता रहूं। मुझे छोड़ दिल को ही कॉल कर लिया कर। वो जा रहा है। कहाँ जा रहे हैं दिल? कोई मुस्कान की शादी हो रही है और इसने तो हंसना बोलना
मुस्कुराना भी छोड़ दिए है। वो सब कुछ छोड़कर कोयत जा रहा है। कल रात 12 बजे इसकी फ्लाइट है। क्या वो इस मुस्कान के लिए खुद को क्यों तकलीफ दे रहा है? तू भी तो फायजा के लिए ऐसा कर रहा था। वो भी तो। मगर फायदा ने ज्यादती नहीं की थी। मेरे घर वाले नहीं मार रहे थे। मगर मुस्कान ने सरासर इसके साथ ज्यादती की है। हाँ, ठीक कह रहा है। तो खैर, तुम कल एयरपोर्ट आ जाना। आ जाऊंगा। फोन रखता हूँ। अल्लाह हाफिज। कमाल की बातों ने इसे शॉक कर दिया। वो परेशानी में फायजा से भी बात न कर सका। अगली रात को फायजा को लेकर अदील को रवाना करने एयरपोर्ट आया। वहाँ कमाल, तानिया और माही के अलावा अदील के चाचा थे। सबकी आंखें नीम थी। अदील ही इनको तसल्ली दे रहा था। न जाने कैसे इसने अपने दिल को काबू किया हुआ था। माही इससे कहना, मैं हमेशा से याद करता रहूंगा, चाहे दुनिया के किसी कोने में चला जाऊं। मुस्कान के लिए पैगाम देते हुए इसका ज़बर टूट गया। सब इसके गले मिलकर इसने पाकिस्तान को अलविदा कहा और जहाज में बैठ गया। वापसी पर बहुत उदास है। बार बार इसे यूनिवर्सिटी के वो दिन याद आ रहे थे जब वो हंसते मुस्कुराते साथ साथ थे। मगर आज इनका एक दोस्त दूर चला गया था। जिंदगी की मसरूफियात ने बाकी दोस्तों को भी दूर कर दिया था। फायजा इसके दिल बहलाने के लिए बातें कर रही थी, मगर इस पर कुछ असर नहीं हो रहा था। वह सड़क पर नजरें मरकूज किए गाड़ी ड्राइव कर रहा था। 2 बजे अपने घर पहुंची। इरफान सिगरेट लेकर टेरेस पर चला गया। फायजा बुरी तरह चिल्ला गई। कुछ देर वो इसका इंतजार करती रही। फिर किचन में 2 कप चाय बनाकर वो इसके पास चलेगी। वो उदास खड़े सिगरेट की कश लगा रहा था जब फायजा ने गरम गरम चाय इसकी तरफ बढ़ाई। शुक्रिया। इसने चाय का कप लिया। तुम सो जाओ फायजा। आपको परेशान छोड़कर मैं परेशान नहीं हूँ, बस उदास हूँ। अदील के दूर जाने से रिलैक्स। इरफान, अदील की कामयाबी के लिए दूरी तो बर्दाश्त करनी होगी ना। बात कुछ और है फायजा। वो किसी की यादों से पीछा छुड़वाने के लिए गया है। वो उससे भी फरार चाहते हैं। मुझे इसकी इस हालत ने उदास कर दिया है। अल्लाह बेहतर करेगा। आप उदास मत हो। वो इसका हाथ पकड़े से बेडरूम में ले आई। अब अब सो जाए। मैं ये कप किचन में रखा हूँ। खाली कप उठाकर कमरे से बाहर निकल गई। वो सुबह उठा तो सर दर्द से फटा रहा था। इसने ऑफिस जाने का इरादा मतरी कर दिया और फ्रेश होकर नीचे आए तो कोमल को देखकर इससे धचका लगा। हेलो इरफान। वो मुस्कुराती इरफान की तरफ बढ़ी। तुम कब आई? इरफान ने अपनी हैरानगी छिपाते हुए कहा। रात को अंकल के साथ आई। मगर वो तुम्हारी बीवी बाहर गए हुए थे। बैठा बैठा नाश्ता करो, ठंडा हो रहा है। वैसे जावेद ने कहा। जावेद साहब ऑफिस के लिए निकल गए थे। वो फायजा के साथ वाली कुर्सी पर बैठ गया। इरफान को इसका यहाँ न खतरे की पेशखेमा लग रहा था। आज तुम ऑफिस से लेट हो गए हो क्या? तुम्हारी वाइफ तुम्हें हर वक्त पर नहीं जगाती? मैं आज ऑफिस नहीं जा रहा। और वेरी गुड। आज तुम मेरे साथ वक्त गुजारना चाहते हो। वो इसकी बात को नजरअंदाज करता वहां से उठ गया। ये तो पहले से ही सर में दर्द था। अब कोमल की बातों ने जल्दी पर तैब का काम किया। फायजा को भी बहुत कुछ गलत होने का एहसास हो रहा था। आयजा ने जेब के रिश्ते के लिए हाँ कह दी थी, मगर दिल में एक खौफ सा भी था। जब इसे अपने लिए वो चाय बनाती मंजर आंखों के सामने आ जाता, वही लम्स अपनी कढ़ाई पे महसूस होता, तो क्या ये रिश्ता इनकी मर्जी से हुआ रहा है या इसे ये सवाल हमेशा परेशानी से दो चार करता। यूनिवर्सिटी से घर आकर जो ही इसने लाउंज में कदम रखा, नजर सामने बैठे इरफान पर गई, जिसे देखकर मुस्कुरा रहा था। इरफान भाई, आप कैसे हैं? आप ही भी आई हैं? इसे हैरत के साथ खुशी हुई। जी जनाब, किचन में हमारे मनपसंद खाने बना रही हैं। आप अंदर कैसे आए? गेट पर तो ताला लगा हुआ था। ताला तोड़ भी तो जा सकता है, मगर हमने नहीं तोड़ा। हम वलीद भाई से चाबी लेकर यहाँ आए हैं ताकि तुम्हें सरप्राइज दें और मुबारकबाद भी। फायदा ने ये कहते हुए इसे गले लगाया। सारी साहिबा तो फिर मिठाई, बच्ची को सांस लेने दे, थकी हुई आई है। फायदा ने ब्रश करती आयजा की तरफ देखकर कहा। वो इरफान के साथ वाले सोफे पर बैठ के इरफान इसके छेड़ने से बात नहीं आया। क्या बना रही हैं? फायजा वापस किचन की तरफ मुड़ने लगी, तभी जब आयजा ने पूछा बिरयानी। वह आपी में अभी फ्रेश होकर आई। बिरयानी के सुनकर इससे सख्त भूख महसूस होगी। वो दोनों रात का खाना खाकर 10 बजे घर आए। जावेद साहब, मिसेस जावेद और कमल लाउंज में बैठे कोई शो देख रहे थे। वो दोनों भी इनके पास ही सोफे पे बैठ गए। बीवी को घुमाना, अतवार को ले जाया करो। मैं कब तक ऑफिस की जिम्मेदारियां संभालूं? तुम्हें बीवी के नाज नखरे उठाने से फुर्सत नहीं मिलती। जावेद साहब ने एक नज़र इस पर डालकर कहा। एक ही तो छुट्टी की है। शादी को दिन ही कितने हुए हैं? यही दिन होते हैं घूमने फिरने के। मिसेस जावेद ने भी गुफ्तगू में हिस्सा लिया, जो जावेद साहब और कमर को सख्त घिरा गुजरा। तुम खामोश रहो। तुम्हारे लाड प्यार ने इसे बिगाड़ा है। तुम्हारी शे पर ये इस 2 टकी की लड़की को ब्याह कर लाया है, और अब कितने दड़ले से ये इसका पल्लू थामे घूमता है। अंकल ठीक कह रहे हैं। इतनी भी इंसान को बीवी का मरीद। जस्ट शट अप। मेरे ही घर में खड़े होकर तो मुझे ऐसे बोल रही हो। इरफान को भी गुस्सा आ गया।
किसी सूरत फायदे की इंसल्ट बर्दाश्त नहीं कर सकता था। ये घर तुम्हारा नहीं मेरा है और इस पर कोमल का पूरा हक है। आपको अपना घर मुबारक हो। मैं ऐसी जगह रहना पसंद भी नहीं करूंगा जहाँ मेरी और मेरी बीवी की कोई इज्जत ना हो। इसने फायदा का हाथ पकड़ लिया। खामोश हो जाएंगे, क्या तमाशा लगा रखा है। अरफान और फायदा आप दोनों जाओ अपने कमरे में। मिसेस जवेद ने इन दोनों से इतलाजा की। इससे पहले कि मामला मजीद संगीन होता, फायदा ने इसका हाथ पकड़ा और खींचते हुए कमरे में लाकर दरवाजा लॉक किया। इरफान होश करें, वो आपके पापे हैं। माना कि वो गलत कर रहे हैं, मगर जो भी कर रहे हैं वो ठीक नहीं है। फायदा ने इसकी गिलास यानी पानी गिलास में पानी डाल कर दिया। वो तुम्हारी किस तरह इंसल्ट कर रहे थे और वो कोमल चिपकली। इरफान गुस्से से दांत से, प्लीज इरफान गुस्सा मत हो। जवेद साहब की बातों ने इसे भी हर्ट किया, मगर वो इरफान को समझा रही थी। क्यों किया है, वो जज्बात में कुछ भी कर सकता था। अब मैं समझा जब चिपकली क्यों यहाँ अचानक आई है। देख लूंगा इसे भी। इसने पानी पीकर गिलास फायदे की तरफ बढ़ाया। पहले मुझे तो देख लें। हाँ हाँ, प्यार से देखूं। इरफान ने इसका हाथ पकड़कर अपने पास उठाया और इसकी आंखों में देखते हुए बोला। फायजा को अपनी जल्दबाजी पे गुस्सा आया। आप अभी कुछ कह रहे थे, फायदा ने हल्काते हुए कहा। क्या कह रहा था वो अनजान बना, यही कि चिपकली यहाँ क्यों आई है, क्यों आई है। वो उसे तंग करने से बाज न आया। मुझे नहीं पता। वो अपना बाजू उछालने लगी। परेशान मत हो, पापा पप्पो की ज्यादा सुनते हैं और इनकी पढ़ाई हुई बातों पर चलते हैं। तुम मेरे लिए बहुत अहम हो। परेशान मत होना, मैं बहुत जल्द यहाँ से तुम्हें लेकर चला जाऊंगा। नहीं, हम यहीं रहेंगे। यहाँ आपकी मामा है और पापा को भी कभी न कभी अपनी गलती का एहसास होगा। आप मेरी फिक्र मत करें, मैं बड़ों की बातों को बुरा नहीं मनाया करती। तुम बहुत अच्छी हो, मुझे तुम्हारी जैसी हम सफ़र की तलाश थी। तुम हीरो हो जिसे पापा पहचान नहीं पा रहे। अच्छा सो, अब सो जाए, सुबह ऑफिस भी जाने हैं। हाँ, सर दबा दोगी? बल्कि हल्के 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 दर्द हो रहा है। बहुत ज़्यादा दर्द हो तो पेन किलर दे दूँ? मैं इसका सर दबाते हुए, मगर वो इसके नरम हाथों की लम्स को अपने सर पर महसूस करता हुआ नींद के घोड़े पर सवार हो गया। क्यों आप अपने बेटे की खुशी छीनना चाहते हैं? एक ही बेटा है हमारा, अब ये नाराजगी खत्म कर दें। अगर खुदा न वास्तव घर छोड़ गया तो मिसेस जवेद अपने शोर के ब्रेन वॉश कर रही थी, मगर इन पर कुछ असर नहीं हो रहा था। बेटे ने अपनी जिद पूरी कर ली थी, अब बाप भी अपनी जरूरत पूरी करना चाहता था। बेटी की ख्वाहिश खुशी बल्कि सब कुछ छीन कर। क्या हो गया है? छोड़ गया तो 2 दिन में बाद जमाने की ठोकरें खाकर वापस इधर ही आएगा। पसंद की शादी करना कोई गुनाह नहीं, इसे माफ कर दें जवेद। मैं घर को इस तरह तबाह होते नहीं देख सकती। बेटी की खुशी पूरी कर ली, अब मेरी खुशी भी पूरी करो। कैसी खुशी? अरफान की दूसरी शादी की खुशी। मैं इसकी दूसरी शादी करना चाहता हूँ कमल के साथ। जवेद साहब की बात सुनकर मिसेस जवेद को ऐसे लगा जैसे पिघला हुआ शीशा किसी ने इनके कानों में डाल दिया हो। क्या क्या मैं ऐसा कभी नहीं होने दूंगी। मैं अपने बेटे की जिंदगी बर्बाद नहीं होने दूंगी। मैं इसका बाप हूँ, इसके लिए अच्छा सही है क्या बुरा सब जानता हूँ। इस लड़की और इसका कोई जोड़ नहीं। वो अमीर बाप का बेटा और वो गरीब खानदान की लड़की, मगर अब वो इसकी बीवी है। आप समझते क्यों नहीं? बीवी हूँ तो माँ बेटा इस लड़की को जाल में आ गए हो, मगर मैं इस लड़की को इस घर में और बर्दाश्त नहीं करूँगा। इस घर से बाहर करूँगा इसे। आप इरफान के बारे में सोचें, वो कितना इससे प्यार करते हैं। आपको कोई ऐसा कदम इसकी दाद को दौड़ देगा। इस घर में कोमल इरफान की बीवी और मेरी बहू बनकर आएगी। मैं इस लड़की को बहू नहीं मानता। अब इससे आगे मैं कुछ सुनना नहीं चाहता। वो उंगली उठाकर वारू देते हुए बोले, या अल्लाह इस घर की खुशियों को किसकी नजर लगी। या अल्लाह इस घर की खुशियाँ वापस लौटा दे। इस घर की मलकिनों के लिए आसानी पैदा कर। वो दिल में खुदा से मुखातिब थी। एक हफ्ते के बाद आयशा की मंगनी की तकरीब मुनक़द की। फायदा ने इसकी कॉल करके मुबारकबाद दी, मगर इरफान की ऑफिस में मसरूफियात की वजह से वो मेके ना जा सकी। वक्त पलक झपकते गुजर गया। कब मंगनी का दिन भी सर पर आ पहुंचा। मंगनी की तकरीब शाम 6 बजे को थी। वो दिन के 2 बजे तक नेक्स्ट से तैयार होकर इरफान का इंतजार कर रही थी, मगर इसका कोई अता पता ही नहीं था। विलीद भी 2 बार कॉल करके आज जल्दी आने का कह चुका था। इसने इरफान का नंबर डायल किया। हेलो इरफान, किधर हैं आप? पहली बार पर कॉल रिसीव कर गई थी। ऑफिस से निकलने लगा हूँ, तुम तैयार रहना। इरफान की मसरूफ सी आवाज़ आई। ओके भाई। इरफान नहीं जानता था वो कब से तैयार बैठी है। ऑफिस से बाहर आए और गाड़ी की तरफ बढ़ा। ड्राइवर सीट संभाल कर इसने गाड़ी स्टार्ट करने की कोशिश की। क्या सुबह तक तो वो ठीक ठीक थी, मगर अभी क्या हुआ? वो गाड़ी से उतरा। शीट, अब क्या करूँ, लेट हो रहा हूँ। इसने गाड़ी पर वक्त देखा जो 2:15 बता रही थी। इसने गाड़ी को ठीक करने की कोशिश भी नाकाम रही। वो परेशान से गाड़ी के साथ टेक लगाए खड़ा था जब इसकी बैग से कोमल की आवाज़ आई। हेलो कजन। उसके हेलो को नजरअंदाज करता दूसरी तरफ देखने का। परेशान हो, क्या मसला है? उसकी करीब आई है। मसला मेरा मसला है, तुम्हारा नहीं। तुम अपने काम से काम रखो। ऐसे घर पहुंचने की जल्दी थी, अब गाड़ी भी खराब थी।
اور اس کے دماغ خراب کرنے کو کومل کھڑی تھی۔ وہ گاڑی میں بیٹھ کر گاڑی سٹارٹ کرنے کی کوشش کر رہا تھا اور کومل شیطانی مسکراہٹ سے اسے بے بس سی دیکھ رہی تھی۔ وہ پریشانی سی بیٹھی عرفان کی منتظر تھی جب موبائل پہ بے ہوئی بھائی کی پھر کال آئی۔ کیا کہوں اب، اس نے کہا سے، ہیلو بھائی، کیا پہنچو گے آپ لوگ؟ وقت دیکھو کیا ہو گیا ہے۔ وہ بھائی عرفان کی میٹنگ تھی، وہ پہنچنے والے ہیں، پھر ہم آ جائیں گے۔ کومل نے بھی اندر داخل ہوتے ہوئے اس کی بات سنی۔ کال ڈسکنیکٹ ہو گئی۔ وہ جانتی تھی ولید بھائی غصے میں ہوں گے۔ کون سی میٹنگ تھی عرفان کی؟ وہ تو میرے ساتھ تھا، کومل نے اس سے کچھ فاصلے پہ بیٹھتے ہوئے بولا۔ تو اب کدھر ہیں؟ گاڑی ٹھیک کروا رہا ہے، اس کی گاڑی خراب ہو گئی تھی، میں نے ٹیکسی لے کر آ گئی۔ وہ اچھا، فائدہ اس کی کسی بات پر یقین کرنے والی نہیں تھی۔ اب بہت جلد ہی میں عرفان ایک ہو جائیں گے اور تم اس کی زندگی اور اس گھر سے باہر۔ اس نے ہاتھ سے باہر کی طرف اشارہ کیا۔ بہت جانے ہو کیا کہہ رہی تھی، مگر فائدہ نے اس کی کسی بات کا جواب نہیں دیا۔ تم پریشان نہیں ہو اپنے شوہر کو میرے ساتھ دیکھ کر؟ میں کیوں ہوں پریشان؟ فائدہ نے اس کے الٹا سوال کیا۔ آخر کو تمہارا شوہر ہے نا، کسی اور کے ساتھ دیکھو گی تو اداس نہیں ہوگی؟ بالکل بھی نہیں، جو میرا ہے وہ میرا ہی رہے گا، چاہے لاکھ کسی کو چھیننے کی کوشش کرے، اور جو میرا نہیں ہوگا وہ میرا لاکھ روکنے پر بھی کبھی کسی اور کو ہو جائے گا۔ اور عرفان پر مجھے بھروسہ ہے۔ عرفان کی کال آ رہی تھی جو اس نے ریجیکٹ کر دی۔ اور اگر وہ تم سے ملتا ہے تو اس کا کیا جاتا ہے، اچھا وقت گزرتا ہے اس کا، اور تمہاری تو عزت خراب ہوتی ہے۔ ملتی رہو کسی کے شوہر سے، کچھ لوگوں کی کسی کا جھوٹا کھانے کی عادت ہوتی ہے۔ وہ کھڑی کھڑی اسے سنا کر اٹھ گئی۔ مسز جاوید نے بھی اس کی باتیں سن لی تھی اور انہیں خوشی ہوئی تھی کہ وہ اپنے حق کے لیے لڑ سکتی ہے۔ اور کومل غصے سے آب گولا ہو گئی۔ وہ غصے میں گالی بکتی اپنے کمرے میں چلی گئی۔ کمرے میں آ کر اس نے کال پہ کی۔ ہیلو، کہاں ہیں آپ؟ کب سے انتظار کر رہی ہوں۔ فائزہ نے چھوٹتے ہی پوچھا۔ یار کیا بتاؤں، گاڑی خراب ہو گئی تھی، اب بس گھر پہنچنے والا ہوں تو تفصیل آ کر بتاؤں گا۔ وہ 3:45 بجے گھر پہنچے۔ فائزہ اسی کی منتظر تھی۔ تیاری مکمل کر کے وہ دونوں گھر سے نکلے۔ اس کی ناراضگی عرفان سے چھپی نہ رہ سکی، مگر اسے یہ معلوم نہیں تھا کہ معاملہ اس سے ناراضگی کا نہیں کچھ اور ہے۔ ناراض ہو یار، کیا کرتا، گاڑی خراب ہو گئی تھی، وہ ٹھیک کرواتے ہوئے لیٹ ہو گیا، اور ایک تو وہ چپکلی دماغ خراب کر گی میرا۔ عرفان نے اپنی بات صفائی دیتے کیا کہا اس نے؟ مجھے کیا لگتا ہے گاڑی خراب کروانے میں اسی کا ہاتھ ہے، فضول میں دماغ خراب کر رہی تھی۔ میں نے بھی کہہ دیا اپنے کام سے کام رکھو، اور مجھے تو وہ فائدہ نے اتنی سی بات کر کے منہ پر ہاتھ رکھ دیا۔ کیا اس نے تمہیں کچھ کہا نہیں تو تم جھوٹ نہیں بول سکتی، تمہاری آنکھیں حقیقت بتا دیتی ہیں۔ بتا دو کیا کہا اس نے؟ فائدہ نے اس کے اصرار پر کومل اور اپنے درمیان ہونے والی کلوامی عرفان کو بتا دیا۔ ٹھیک کہا تم نے، اور مجھ پر بھروسہ کرنے کا بہت شکریہ، میں کبھی تمہارا ٹرسٹ نہیں توڑوں گا، مجھے اپنی محبت پر فخر ہے۔ عرفان نے اسے مڑ کر محبت بھری نظروں سے دیکھا۔ یہ لو، آ گیا گھر۔ عرفان اور وہ دونوں گاڑی سے اترے۔ منگنی کا چھوٹا سا فنکشن تھا جو گھر میں ہی منعقد تھا۔ زبید اپنے خاص رشتہ داروں کے ساتھ لائی تھی اور ولید کی طرف سے چند لوگ مدعو تھے۔ عائشہ نے گرین کلر کا فراک جس پر سلور کی فینسی اور نازک کڑھائی کی ہوئی تھی، زیب تن کیا ہوا تھا، اور لائٹ سا میک اپ جس میں وہ نظر لگ جانے کی حد تک پیاری لگ رہی تھی۔ فائدہ اس کے پاس جا کر بیٹھی۔ ہائے، آج تو زیب بھائی گئے کام سے، نہ کریں آپی، وہ شرمانے لگے۔ ہائے یہ ادائیں، انہیں نہ لے ڈوبوں گی، وہ پورے کے پورے لٹو ہو جائیں گے تم پر۔ آپی آپ شادی کے بہت زیادہ بولنے لگی ہیں، وہ اسے کافی چھیڑتی رہی۔ انگوٹھی بنانے کے بعد رسم کے بعد کھانا شروع کیا گیا۔ آہستہ سے مہمان بھی اجازت لے کر جانے لگے، البتہ فائزہ اور عرفان کو ولید نے رات رہنے کے لیے روک دیا۔ ماموں جان، میں اب مزید ایک دن بھی یہاں نہیں رکوں گی، بہت انسلٹ برداشت کر لی۔ آپ کا بیٹا مجھے گھاس نہیں ڈالتا، رات کی وہ 2 ٹکے کی لڑکی مجھے باتیں سناتی ہے کہ مجھے دوسروں کو جھوٹا استعمال کرنے کی عادت ہے۔ وہ غصے میں آپے سے باہر ہو رہی تھی۔ کچھ مانگی؟ ارے وہ لڑکی تمہیں مار دے گی اور تم ہمت ہار کر واپس گھر جا رہی ہو، پاگل مت بنو کومل۔ جاوید صاحب نے اسے سامنے میں منانے کی آخری کوشش کی۔ تو کیا کروں ماموں جان، تم کچھ مت کرو، اب دیکھنا میں کیسا کھیل کھیلتا ہوں۔ جب گھی سیدھی انگلی سے نہ نکلے تو انگلی ٹیڑھی کرنی پڑتی ہے، اور میں بھی ایسے کے لیے کچھ کھونا پڑتے ہے، تم صبر کرو، دیکھنے کیسے عرفان کو میں۔ بس ماموں بس، آپ نے جو جھوٹی تسلیاں دینی تھی دے لی، اب میں آپ کی باتوں میں آنے والی نہیں ہوں۔ میرے 2-3 رشتے آئے ہوئے ہیں، میں ان میں سے کوئی ایک کے لیے ہاں کر دوں گی۔ ارے وہ لڑکی تمہیں مار دے گی اور تم ہمت ہار کر واپس گھر جا رہی ہو، پاگل مت بنو کومل۔ جاوید صاحب نے اسے منانے کی آخری کوشش کی۔ تو کیا کروں ماموں جان، تم کچھ مت کرو، اب دیکھنا میں کیسا کھیل کھیلتا ہوں۔ جب گھی سیدھی انگلی سے نہ نکلے تو انگلی ٹیڑھی کرنی پڑتی ہے، اور میں بھی اب ایسا ہی کروں گا۔ کیا کریں گی آپ؟ بس تم دیکھتی جاؤ، میں اسے گھر سے نکال بھی دوں گا اور بات بھی ہم پر نہیں آئے گی۔ اب یہ میری ضد ہی نہیں بلکہ انا کا مسئلہ ہی بن گیا ہے۔
اور میں اپنی انا کے لیے ہر حد پار کروں گا۔ ان دونوں کے چہرے پر شیطانی مسکراہٹ ناچ رہی تھی۔ عرفان، آپ کی نظر میں کوئی اچھی لڑکی ہے؟ وہ چاروں اس وقت لاؤنج میں بیٹھے ادھر ادھر کی باتیں کر رہے تھے جب فائزہ بولی، کیوں میری دوسری شادی کروانے کا ارادہ ہے؟ عرفان نے شرارت سے کہا، نہیں بائی کے لیے، اور آپ دوسری شادی کا نام لیں تو میں آپ کا گلا دبا دوں۔ اس کی بات پر تینوں کا چھت پاڑ کھینک بلند ہوا۔ آپ ہی آپ میں سچ میں بیوی والا روب آتا جا رہا ہے۔ دیکھا نا عائزہ، تمہاری بہن نے کس طرح تمہارے معصوم سے بینوئی کو ڈرایا ہوا ہے۔ عرفان نے مسکین سی شکل بنائی۔ ولید ان کی باتوں پر ہنس رہا تھا۔ میری بات مت ٹالیں، فائدہ نے منہ بسوڑا، تمہیں کیا جلدی ہے میری شادی کی؟ ولید نے کہا، یہ آپ کو بھی قید کرنا چاہتی ہے ہماری طرح؟ عرفان شرارت کی موڈ میں تھا، کیوں میں نے آپ کو قید کیا ہوا ہے کیا؟ مذاق کر رہے ہیں آپ، یہ سیریس نہ لیں۔ عائزہ نے اس کی بگڑتے تیور دیکھ کر کہا، عرفان بھائی بتائیں نا، ہم بھائی کو قید کرنا چاہتے ہیں، اچھی سی کیوٹ سی لڑکی بتائیں۔ عائزہ نے عرفان سے کہا، یار مجھے رشتے کروانے والی ماسی سمجھ رکھا ہے، مجھے کچھ بھی نہیں پتا، اور بھائی آپ ہی اپنی پسند بتا دیں، مجھے شادی کرنی ہی نہیں تو پسند بتا کر کیا کرنا؟ بھائی پلیز نا۔ وہ دونوں اس کی منت سماج کرنے لگی۔ لڑکی میری طرح ہو، سنجیدہ سی، بولتی کم ہو، باپردہ ہو۔ ولید نے اپنی پسند بتائی۔ آپ کو لڑکی ملنا مشکل ہے، عرفان نے سوچ بچار کرتے ہوئے کہا، کیوں؟ وہ دونوں یک زبان ہو کر بڑی، لڑکی بولتی کم ہو، یہ ناممکن بھائی، آپ کے بھائی کو نوارے ہی رہیں گے۔ فائزہ اس وقت کوس رہی تھی جب اس نے عرفان سے اس ٹاپک پر بات شروع کی تھی۔ اگلے دن دوپہر کو گھر پہنچے، گھر پر مسز جاوید موجود تھی۔ جاوید صاحب آفس میں تھے اور کمل اپنے گھر چلی گئی تھی۔ کیسا رہا فنکشن؟ مسز جاوید نے فائدہ سے پوچھا۔ زبردست، ایک خوشخبری ہے۔ ان دونوں کے سوالی نظروں نے انہیں دیکھا۔ کومل اپنے گھر چلی گئی ہے، یا اللہ تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ مصیبت ٹل گئی، مگر اسے یہ معلوم نہیں تھا کہ ایک اور مصیبت آنے والی ہے۔ مسز جاوید کی اس بات نے اندر تک ٹھنڈ مچائی تھی۔ وہ تینوں ان کے جانے کے مطمئن ہو گئے تھے، مگر یہ اطمینان کچھ دن کا تھا۔ رات کو فائزہ اس کی کپڑے پریس کر رہی تھی اور وہ موبائل میں بزی کمال کے ساتھ چیٹ کر رہا تھا جب دروازے پر دستک ہوئی۔ یس، عرفان نے سوچا شاید سو رہا ہوں، مگر دروازے پر جاوید صاحب کو دیکھ کر وہ چونک گیا۔ ارے پاپا، آپ مجھے بلا لیا ہوتا، آپ ایسے اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ فائزہ بھی انہی کی طرف متوجہ ہوئی تھی۔ آئیں بیٹھے نا۔ وہ صوفے پر بیٹھ کے، اپنی غلطی کا احساس ہوا تو میں نے معافی مانگنے بنا نہ رہ سکا۔ میں ہمیشہ امیر غریب میں فرق کرتا رہا، کبھی یہ نہ سوچا کہ اس دولت سے زیادہ اپنوں کی خوشیاں اہم ہیں، مگر آج مجھے احساس ہو گیا، مجھے تمہارے انتخاب پر فخر ہے۔ عرفان کو جاوید صاحب کی باتیں سن کر خوشی ہوئی اور فائزہ کو بھی۔ وہ بہت سی غلط فہمیوں کا غلطیوں کا اعتراف کر رہے تھے۔ اپنے باپ کو معاف نہیں کرو گے تم دونوں؟ انہوں نے ندامت سے ہاتھ جوڑ دیے۔ فائزہ نے جلدی سے ان کے ہاتھ تھامے۔ انہوں نے دونوں کو گلے لگایا اور سدا خوش رہنے کی دعا دیتے ہوئے باہر نکل گئے۔ وقت پر لگا کر اڑ گیا۔ گھر کا ماحول اب خوشگوار تھا۔ جاوید صاحب کا فائزہ سے اچھا سلوک اور محبت دیکھ کر عرفان بہت خوش تھا، اور فائزہ انہیں عرفان کا باپ نہیں بلکہ اپنا باپ سمجھتی تھی اور ان کی خدمت میں ہر وقت لگی رہتی۔ مگر جن کی فطرت میں ڈسنا ہے وہ ڈس ہی لیتے ہیں۔ وہ سگنا کے ساتھ کچن میں جاوید صاحب کی فرمائش پر بریانی بنا رہی تھی۔ آج اس نے رات کا کھانا اپنی نگرانی میں تیار کروایا، باقی سب تیار تھا، بریانی دم پر تھی اور سلاد بنانا ابھی باقی تھا۔ وہ یہ کام سغرا کو دے کر کمرے میں آ کر فریش ہوئی۔ عرفان اور جاوید صاحب کے آنے میں ابھی آدھا گھنٹہ رہتا تھا۔ انہیں دل لاؤنج میں آ کر بوریت دور کرنے کے لیے ٹی وی دیکھنے لگی، جہاں کوئی شو چل رہا تھا۔ گاڑی کا ہارن کی آواز سن کر اس نے ٹی وی بند کیا۔ السلام علیکم، جاوید صاحب نے اندر داخل ہو کر سلام کیا۔ مسز جاوید بھی کمرے سے باہر آئی۔ وعلیکم السلام۔ فائزہ نے سلام کو جواب دیا اور صوفے پر بیٹھ گئے۔ عرفان ہی آئی کیا؟ عرفان کو نہ دیکھ کر بولی، آیا ہے شاید اس کی کوئی کال ہو، آ گیا۔ وہ عرفان کو اندر داخل ہوتا دیکھ کر بولے، میں فریش ہو کر آتا ہوں، کھانا لگوا دو، بہت بھوک لگی ہے۔ جاوید صاحب یہ کہہ کر اپنے کمرے کی طرف بڑھ گئے۔ وہ بھی سلام دعا کے بعد کمرے میں فریش ہونے چل دیا۔ وہ تینوں کھانا کھانے کے بعد اس کی بنائی بریانی کی تعریف کر رہے تھے اور مسکراتے ہوئے داد وصول کر رہی تھی۔ ویسے آج تمہیں کھانا بنانے کا خیال کیسے آیا؟ عرفان نے اس سے پوچھا۔ پاپا نے ہنسامہ سے کہا تھا تو میں نے بنا دی، ویسے بھی میں بور ہو جاتی ہوں گھر میں۔ وہ عرفان کی دیکھا دیکھی جاوید صاحب کو پاپا کہتی تھی، اب تو بہت لذیذ کھانا کھانے کو ملے گا۔ یکدم ان کے دماغ میں ایک خیال آیا، بور کیوں ہوتی ہو؟ میں تمہاری فرینڈس ہیں، ان کے گھر جایا کرو، ان کو گھر بلوا لیا کرو، بلکہ کوئی کورس وغیرہ کر لو۔ ہاں ٹھیک کہہ رہے ہیں، ہم گھر میں کام کری ملازمہ ہیں، یہ بیچاری کیا کرے؟ مسز جاوید نے بھی ان کی ہاں میں ہاں ملائی اور اب ٹی وی کی طرف متوجہ ہو چکے تھے۔ وہ دونوں اٹھ کر اپنے روم میں آ گئے۔ کمال کی شادی ہو رہی ہے، آج آفس آیا تھا، انوائٹ کیا اس نے تانیہ کی طرف سے بھی۔ کب ہو رہی ہے شادی؟ اس سے خوشی ہوئی، اگلے ہفتے۔ وہ آنکھوں پر بازو رکھے لیٹا ہوا تھا۔
आप परेशान हैं कुछ? वैसे संजीदा मूड को देखकर बोली, नहीं बस ऐसे कुछ दिल बेचैन सा है। खैर तुम बताओ कब चलें शॉपिंग के लिए? जब आप फ्री हों। अगर मैं फ्री ना हो तो मैं घर में जो कपड़े हैं वही पहन लूंगी, वो भी तो नए हैं। हाँ तुम कुछ भी पहनो, तुम्हें अच्छा ही लगेगा, मगर तुम्हारे लिए मेरे पास वक्त ही वक्त है। मेरी पहली तरजीह तुम हो। कुछ तोहफे के बाद वो गोया हुआ। न जाने एक खौफ सा इसके दिल में बैठ गया था कि फायजा को वो इससे जुदा कर देगा। मुझे मालूम है, क्या मालूम है, यही कि मैं आपकी पहली तरजीह हूँ। किसकी आंखें मूंदे फायजा के चेहरे के तासुर का सोचकर दिल ही दिल में मुस्कुरा रहा था। मैं यानी फायजा जावेद साहब की बेटे इरफान साहब की पहली तरजीह हूँ। फायजा ने दांत पीसते हुए कहा। वो इसके इस तरह कहने पर हंसने लगा और आंखों से बाजू हटाकर इसे देखा, जैसे देखकर मुस्कुरा रही थी। इन चाहतों के रंगों में हर रंग मेरा तुमसे तुम तक है। मेरे जुनून कभी समझो तो सही, जिंदगी का हल हम तुमसे तुम तक है। वो इसे संडे को अपने साथ ड्रेस खरीदने के महंगी बुटीक में लाया था और फिर खुद ही इसके लिए ड्रेस पसंद किए, जूते वगैरह और बाकी की शॉपिंग करने लग के बाद वो इसे रेस्टोरेंट में ले आया। इसे शादी से पहले की मुलाकात याद आ गई जब इसे रेस्टोरेंट लेकर आया था और वो घबरा रही थी, मगर आज इसके चेहरे पर परेशानी की जगह खुशी रक्स कर रही थी। इसने खाने का ऑर्डर दिया और फिर उन्हें टेबल पर टिकाकर से देखने लगा, जो